यहाँ पर हमें पुख्तूनों को, केपी के लोगों को, फाटा के लोगों को जिहाद के नाम पर अफगानिस्तान के जंग में जकेला गया। जब सारा पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, जब पंजाब सिंध में फैक्ट्रियां लग रही थी, जब यहाँ पर हुनरमंद पैदा हो रहे थे, तो मेरे पुख्तूनों को रियासत और रियासती इदारों ने जिहादी बना दिया। मेरे पुख्तूनों को वो जनरल साहिबान जो आज उसने जो है यूरोप और अमेरिका में जजीरे खरीदे हैं, ये मेरे पख्तूनों की खून बह के खरीदे गए। ये अमेरिका और दूसरे मुल्कों से जो पैसे आते थे, वो मौली हजरात जिसके घरों पे टाट लगे थे और आज लैंड क्रूजर में घूम रहे हैं, वो मेरे पख्तूनों का खून बहा है, तो वो इन लैंड क्रूजरों को पहुंचे हैं। उस जंग में हमें झोंकने वाले कीपी की क़यादत नहीं थी। बादशाह खान, अजीम बादशाह खान उसी टाइम कह रहा था कि इस जंग में हिस्सा न ले, ये अमेरिका और रूस की जंग है, पुख्तूनों को न ढकेले। उस टाइम के जर्नैलों ने यह फैसला किया। कुछ के बच्चे उस टाइम जो है, कोई बन गया मर्द मोमिन, मर्द हक, कोई खामोश मुजाहिद बन गया, उसके बच्चे भी आज मजे कर रहे। और हम एक एक घरों से 5-5, 6-6 जनाजे उठा के आते हैं। हमें कहा जाता है और फिर भी हम खून भी बहाए, हम शहीद भी हो, फिर भी हमें जो ये साबित करना है कि हम रियासत के साथ है और रियासत के साथ नहीं है। न हमारे जनाजों पे झंडे होते हैं, न हमें सलामी देते हैं, न हमें शहीद पैकेज मिलता है, और फिर भी मेरे खून में खून भी बहाऊं, फिर भी मुझ पे शक की नजर से देखता है। और मैं एक बात बताऊं, मैं इस हुकूमत का शुक्रगुजार हूं, मैं मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट का शुक्रगुजार हूं कि आपने हमें सिखाया, आपने हमें बताया कि ये मुल्क अदलिया के बगैर भी चल सकता है, जिस तरह आपने साबित किया। तो मेरी डिमांड है, मेरी इस पार्लियामेंट से डिमांड है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद ये पार्लियामेंट, ये अदालतें बेख्तियार हो गई। 26वीं आईनी तरमीम के बाद इसकी ये औकात नहीं रही कि ये इंसाफ दे। तो मेरी ये डिमांड है कि ये बड़ी बड़ी तनख्वाहें जो हम जजों को दे रहे, ये बंद करे। ये बड़ी बड़ी बिल्डिंगें जिसमें इंसाफ की कोई चीज नहीं है, इसको जो है, इसको यूनिवर्सिटियां बनाए। और मैं उन लोगों को हैरान हूं, उनको, मैं इनकी माओ को भी हैरान हूं कि इतने हौसले वाले बच्चे इन्होंने पैदा किए कि ये इस कुर्सी पे बैठ के इंसाफ नहीं कर सकते। मैं उन बंदों को, मैं उनकी माओ को सलाम कहता हूं कि इस तरह हौसले के बच्चे उन्होंने पैदा किए कि अपनी छोटी छोटी मराद के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को जेलों के पीछे डाल रहे, उनको सजाएं दे रहे। मैं उन पुलिस वालों को भी हैरान हूं, मैं इनकी हिम्मत को दाद देता हूं कि वो अपनी तनख्वाहों के लिए, अपनी मराद के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर पे जो है इस तरह की FIR काट रहे हैं। अवाम के लिए तो कुछ नहीं है, लेकिन जो डिफेंस हमारा और बढ़ रहा है, सिक्योरिटी इदारों का फंड और बढ़ रहा है, तो उसको बढ़ना चाहिए, क्योंकि एक और तरमीम आ रही है और एक और तरमीम में एजेंसियों को पैसों की जरूरत होती है। और मैं इन बड़े बड़े कुर्सियों पे बैठे हुए लोगों को कहता हूं, मैं चीफ जस्टिस साहब आपको कहता हूं, आप जो इस कुर्सी पे बैठे हैं ना, तो हमारी खवातीन पे हमें ब्लैकमेल किया गया। आप जो इस कुर्सी पे बैठे हैं ना, ये नई जज साहिबान, मैं आपको कहता हूं, ये 26वीं आईनी तरमीम पे जो आप इन कुर्सियों तक आ गए, तो आपको पता होना चाहिए। मैं ये ऊपर जो इसको गवाह बना देता हूं, एक शख्स जो अभी भी वहां बैठा है, उसने मेरे 3 महीने से बात की कि मेरी 3 बेटियां थी, मैं मजबूर था इसलिए मैंने वोट दी। तो आप जी इन कुर्सियों पर बैठ गए, तो हमें अपनी बेटियों की वजह से जो है आपने वोट दिया है। हमें अपने, ऐसा कोई बंदा नहीं जिसको अरबों रुपए की ऑफर नहीं हुई। तो ऐसी अमेंडमेंट की वजह से आप जो बैठे, आप जो मराहत ले रहे, आप जो प्रोटोकॉल ले रहे, इसके बावजूद जो है हम आपसे, लोग अब आप कहते हैं कि अदालतों से आपकी कोई उम्मीद है नहीं, हमें अदालतों से कोई उम्मीद बाकी नहीं, लेकिन जो भी अवेलेबल फोरम हमारे पास होंगे वो इंशाअल्लाह ताला हम इस्तेमाल करेंगे और तारीख लिखी जाएगी। इन कुर्सियों पे सारी उम्र आपने नहीं बैठना।
آپ نے بھی بھرنا ہے. اس سے بڑے بڑے پیرون گزرے ہیں, اس سے بڑے بڑے لوگ گزرے, آج اس کے قبروں پہ لوگ تھوکتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک وقت یہ بھی آئے گا, ہمیں انصاف ملے یا نہ ملے, لیکن جتنے اویلیبل فورم ہے وہ ہم استعمال کریں گے, اور تاریخ میں یہ دیکھا جائے گا کہ کون کس کے ساتھ تھا, کون حق کے ساتھ تھا اور کون جو ہے غلط راستے پہ تھا. پیپل پارٹی کی قیادت سب سے زیادہ تنقید انہوں لوگوں نے کی, اور ہم امید کرتے ہیں, اسپیکر صاحب نے بھی ریکویسٹ کی, ہم بھی کہتے ہیں اگر واقعی آپ عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتے ہیں تو یہ موقع ہے. اس طرح نہیں ہوگا کہ مراد بھی لے, فائدے بھی لے اور پھر ووٹ بھی دے. اور مجھے ایک دن وہ یہ بات یاد آ جاتی ہے, پہلے دنوں میں ایک ٹاک شو میں بیٹھا تھا, ایک سینئر اینکر میرے ساتھ تھا, بلاول زرداری صاحب نے فرمایا کہ جس نے ووٹ لینا ہے میرے پاس آئے. وہ اینکر مجھے کہہ رہا تھا کہ میں نے میاں صاحب کو کال کی کہ بلاول صاحب یہ فرما رہے, اس نے کہا الیکشن سے پہلے فیصلہ ہوا ہے کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے, بلاول صاحب نے مجھے ووٹ بھی دینا ہے اور بلاول صاحب نے میرے گھر بھی آنا ہے. جب فیصلے اس طرح ہوتے ہیں, جب حکومت اس طرح ہوتی ہے, تو پھر پارلیمنٹ کی کس طرح. میری بہن نے بات کی, میرے پارلیمنٹ کی توقیر کا, ہم نے تو پارلیمنٹ کو 8 فروری کو بھی توقیر کیا. جب ایسے لوگ اسمبلی میں آئے جن کو لوگوں نے مسترد کیا تھا, جب ایسے لوگ اسمبلیوں میں آئے جن کی عوام کی سپورٹ نہیں تھی, جب ایسی حکومت بن دی گئی جس کو عوام کی سپورٹ نہیں تھی, جب آئینی ترمیم میں لوگوں کو اٹھایا گیا تھا, لوگوں کی خواتین کو اٹھایا گیا تھا, جب پارلیمنٹ کے اندر سے MNA کو گھسیٹا گیا. اور پرسوں مجھے یاد ہے جب محبوب شاہ صاحب تقریر کر رہے تھے اور پیپل پارٹی والے سے یہی بات کر رہے تھے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آئے, ووٹ نہ آئے, تو نون کے MNA صاحب نے صحیح فرمایا, انہوں نے کہا کہ پیپل پارٹی والے آپ کو ووٹ دیں گے تو پھر جیل جائیں گے. تو یہ جیل میں لے کے جانے والے کون ہیں, یہ فیصلے کرنے والے کون لوگ ہیں. تو یہ اس میں ہم بھگت رہے ہیں اور ہم بھگتیں گے انشاءاللہ. خان صاحب بھی ڈٹا ہے, لیکن یاد رکھے, میں میاں صاحب آپ سے کہتا ہوں, آپ کے لیے تو بہت مشکل ہوگا, پھر آپ کو پھر قبر کی درد ہو جائے گی, پھر آپ کی فیملی کو بھی تکلیف ہوگی. یہ جو آپ کر رہے, عمران خان صاحب کے ساتھ کر رہے, ہمیں جو سپیس نہیں دے رہے, تو یہ آپ نے بھگتنا ہوگا. ہم پہلے آپ بھگت چکے تھے, ہمارا تو یہ خیال تھا کہ آپ سیکھ جائیں گے, ہمارے لیے تو یہ پہلی دفعہ تھا. میں سعد پیر صاحب کی وہ بات, اس کا حوالہ ضرور دوں گا جو ہمیں جب ہم اقتدار میں تھے اور ہم یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ لوگ جو ہے یہ ہم سے زیادہ لائل ہے حکومت, یہ وہ پاکستان کے لیے. تو میں ان کو بھی سمجھاتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ پاکستان کے ماما چاچا آپ نہ بنے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ہم زیادہ محب الوطن ہے, آپ سے زیادہ ہم جو ہے اس ملک کو اپنا سمجھتے ہیں, آپ سے زیادہ ہم تیار ہے کہ اس قربانی دیں گے. لیکن اس ٹائم ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی, لیکن آپ کو دوبارہ بتا دے, آپ پہلے بھی بھگت چکے ہو. انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہی رویہ رہا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے زیادہ بھگتیں گے. اس ملک میں ووٹ ڈالنے والا اہم نہیں ہے, ووٹ گننے والا اہم ہے. اور ان کو پتا ہے کہ نہ ان کو عوام کی سپورٹ ہے, نہ یہ عوام کے ووٹ سے آئے ہیں. جب اس طرح کی حکومت آ جاتی ہے, اور یہ تاریخ میں پہلی حکومت ہے کہ جس کو زبردستی حکومت دی گئی ہے, تو دینے والے, اسمبلی میں لانے والے, اس کا تو مسئلہ یہی تھا جس کی وجہ سے لوگ پارلیمنٹ میں آتے ہیں. اس کی کوشش اور خواہش یہی ہوتی ہے کہ لانے والے خوش ہو. تو چونکہ عوام کو اس کی فکر نہیں ہے, کہ ان کو اندازہ ہے, ان کو سمجھ ہے یہ کہ عوام چاہے ہمیں سپورٹ کرے یا نہ کرے, عوام چاہے ہمیں ووٹ دے یا نہ دے, لیکن لانے والے اگر چاہے تو دوبارہ ہمیں اسمبلی میں لے کے آئیں گے. تو لانے والے اس سے خوش ہے, اور یہ کوشش اس کی یہی ہے کہ لانے والوں کو خوش رکھے. تو عوام کا تو اس میں کچھ ہے نہیں. اگر کوئی ترقی دکھائی گئی ہے تو وہ گدوں میں ہے, لیکن میں حیران ہوں کہ صرف گدے کیوں بلے, گدیاں کیوں نہیں بڑھی اس میں.